اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محفل ذکر حسین کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد یہ پورا سلسلہ جو ہے ایک سیریز جو ہے ماشاءاللہ آپ نے دیکھی اس پہ مناقب پیش کی گئی ہیں اہل بیت اطہار کے حوالے سے امام عالی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے اصحاب و انصار کی عظیم قربانیوں کو خراج تحسین خراج عقیدت پیش کیا گیا اس سلسلے کا یہ آج آخری پروگرام ہے یوں تو ہم ہر نماز میں اہل بیت اطہار پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں ہر محفل میں حضور اور حضور کی اہل بیت پر ہدایہ درود و سلام پیش کرتے ہیں اور آج کا ہی چونکہ آخری پروگرام ہے تو انشاءاللہ آج بھی ہم شہداء کربلا کی خدمت میں اپنا ہدیہ سلام پیش ضرور کریں گے اللہ اہل بیت پیمبر کے ساتھ ہے اللہ اہل بیت پیمبر کے ساتھ ہے اسلام کا وقار اسی گھر کے ساتھ ہے اسلام کا وقار اسی گھر کے ساتھ ہے پیاسے نہ ہم رہیں گے قیامت میں دیکھنا پیاسے نہ ہم رہیں گے قیامت میں دیکھنا پیاسے نہ ہم رہیں گے قیامت میں دیکھنا اپنا بھی ربط ساقی کوثر کے ساتھ ہے اپنا بھی ربط ساقی کوثر کے ساتھ ہے لاکھوں شقی ادھر ہیں ادھر ایک حسین ہے لاکھوں شقی ادھر ہے ادھر ایک حسین ہے کانٹوں کی نوک جھوک گلے تر کے ساتھ ہے کانٹوں کی نوک جھوک کانٹوں کی نوک جھوک گلے تر کے ساتھ ہے اللہ اہل بیت پیمبر کے ساتھ ہے اسلام کا وقار اسی گھر کے ساتھ ہے آج کی اس محفل ذکر حسین میں تشریف فرما ہے محمد ثقلین رشید قادری سے گزارش کروں گا کہ اپنی عقیدتیں پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں محشر میں کام آئے گی الفت حسین کی ہم کو رہے نجات ہے چاہت حسین کی ہم کو رہے نجات ہے عشق نبی میں ڈوب کے قائم کرو نماز واہ واہ سبحان اللہ عشق نبی میں ڈوب کے قائم کرو نماز تلقین کر رہی ہے عبادت حسین کی تلقین کر رہی ہے اپنے ہر ایک پھول کو حق پر لوٹا دیا سبحان اللہ اپنے ہر ایک پھول کو حق پر لوٹا دیا ملتی نہیں مثال سخاوت حسین کی ملتی نہیں مثال سخاوت
हुसैन की। निकले थे फौज शाम से कहते हुए ये हुर, निकले थे फौज शाम से कहते हुए ये हुर, बस चाहिए हमें तो रफाकत हुसैन की, बस चाहिए हमें तो बाजू कटा के हजरते अब्बास ने कहा जाएगी साथ कब्र में उल्फत हुसैन की, हमको करीना सब्र का शबीर ने दिया, हमको करीना सब्र का शबीर ने सब्र भी है करामत हुसैन की। या रब तुझे हुसैन के सजदों का वास्ता, हुसैन के सजदों का वास्ता, गुलशन को भी अता हो ज़ियारत हुसैन की, हमको सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कुरान करीम में इरशाद हुआ वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वला किल्ला तशुरून, कि जो अल्लाह की राह में अपनी जान दे उन्हें मुर्दा ना कहो, वो जिंदा हैं लेकिन तुम्हें उनकी जिंदगियों का शऊर नहीं है। तो शहदाए करबला ने राह हक में अपनी जान देकर हमेशा हमेशा के लिए अपने नामों को अमर कर दिया और हमें ये दर्स दिया कि इस्तईनु बिस्सब्र वस्सला, कि अगर मुसीबत की घड़ी हो, तकलीफ़ की घड़ी हो, तो सब्र से और नमाज से हमें मदद लेनी है। नमाज और सब्र का दामन नहीं छोड़ना है, और यही अल्लाह का हुक्म भी है और यही अहलुल्लाह का पैगाम भी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि ये महफिल ज़िक्र हुसैन जो ARYQ TV ने सजाई, अल्लाह ताला चेयरमैन हाजी अब्दुलरऊफ साहब और उनकी फैमिली को उसका अजर अजीम अता फरमाए। हमारे सीनियर एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर जनाब अलहाज मोहम्मद आमिर फयाजी साहब, जिन्होंने खुसूसी एहतमाम किया, अल्लाह ताला उन्हें और उनके अहले खाना को, उनके अहले ख़ानदान को इसका अजर अजीम अता फरमाए। आइए हम सब मिलकर सलाम पेश करेंगे बारगाह शहदाए करबला में, और वो मारूफ सलाम आप भी इसमें शामिल हो जाएँ। अल्लाह ताला आपको भी ज़िक्र हुसैन और ज़िक्र शहदाए करबला की बरकतें नसीब फरमाए। इसके साथ ही अपने मेज़बान मोहम्मद रईस अहमद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।
सुल्तान करबला को हमारा सलाम हो, सुल्तान करबला को हमारा सलाम हो, जाने मुस्तफा को हमारा सलाम हो, जाने मुस्तफा को हमारा सलाम हो। अकबर से नौजवान भी रन में शक्ल मुस्तफा को हमारा सलाम हो, हम शक्ल मुस्तफा को हमारा सलाम हो। सब हो गए शहीद, हर लाल बेबहा को हमारा सलाम हो, हर लाल बेबहा को हमारा सलाम। मासूम बेखता को हमारा सलाम हो, मासूम बेखता को हमारा सलाम हो। कई शहीद कौम की कश्ती तिरा गए हो, कई शहीद कौम की कश्ती तिरा गए, उम्मत के नाखुदा सलाम।
सुल्तान करबला को हमारा सलाम हो जाना मुस्तफा को हमारा सलाम हो जाना मुस्तफा को हमारा सलाम।